كرم بيك، شو بتحب نضيفك؟ تشرب شاي ولا قهوة؟ لا ما بدي اشرب شي وكنت رايح بالاساس. لا هلأ رايح. تأخر الوقت. رح سكر هلأ وبشوفك المساء. تمام. عن جد؟ يعني ما عاد يتزوجوا؟ لا أجلوا لفترة، وإن شاء الله خلال هالفترة كرم وبارلا بياخدوا القرار. بالحقيقة كنا قراب من بعض طول الفترة الماضية. ايه أنا بظن طالما الكل مبسوطين معناتها شهيتنا انفتحت على الأكل. شو رأيكم؟ صار لازم نروح على البيت. حبيبتي سيرتشي، ضلوا هالليلة عنا وبكرة بتروحوا على بيتكم. ايه وأصلاً تأخر الوقت. لا ما بنقدر، مو إليف عندها مدرسة. لك وينه هالولد؟ إيه؟ كيف المدرسة أميرتنا؟ منيحة. تعودتي عليها؟ والله لهلأ ما عم صدق. لكن أنت عم تشتغلي بشركة هكتانير؟ بس بتعرفوا أكتر شي فاجأني إن المدير यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक रात घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी। लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में। तो व्यूअर्स, इसमें एक पैगाम मौजूद है। हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में ये हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, हाजरा एक बाहिजाब खामोश तब लड़की थी, तालीम में बेहतरीन, अखलाक में मिसाली, लेकिन इसकी खामोशी में एक राज छुपा था। वो हमेशा निकाब करती थी, किसी ने कभी इसका चेहरा नहीं देखा। यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिस यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक रात घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी, लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में। तो व्यूअर्स, इसमें एक पैगाम मौजूद है। हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं।
ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں یہ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ہاجرہ ایک باحجاب خاموش طبی لڑکی تھی، تعلیم میں بہترین، اخلاق میں مثالی، لیکن اس کی خاموشی میں ایک راز چھپا تھا۔ وہ ہمیشہ نقاب کرتی تھی، کسی نے کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھا۔ یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا۔ وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس سے ان کے ایک پرانی خاندان رنجش چلی آ رہی تھی۔ پھر ایک گھر چھوڑ کر ہاجرہ چلی گئی۔ اگلے دن خبر آئی ہاجرہ نے یاسر سے نکاح کر لیا ہے۔ کچھ دنوں بعد ہاجرہ کو پہلی بار بغیر نقاب کے سب نے دیکھا۔ اس کا آدھا چہرہ جل چکا تھا۔ بچپن کے ایک حادثے میں یہی اس کا راز تھا، اس لیے وہ نقاب کرتی تھی، لیکن یاسر نے اسے ویسا ہی قبول کیا جیسے وہ ہے۔ دونوں خاندان ہار گئے اپنی انا میں، لیکن یاسر اور ہاجرہ جیت گئے محبت میں۔ تو ویورز، اس میں ایک پیغام موجود ہے، حسین چہرے جو ہے وہ کبھی بھی اپنے باطینی خوبصورتی نہیں دکھا سکتی، لیکن حسن چہرے میں نہیں کردار میں ہوتا ہے۔ نقاب صرف چہرے کا نہیں ہوتا، اصل نقاب تو ہم اپنے نظروں پر چڑھا لیتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں یہ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ہاجرہ ایک باحجاب خاموش طبی لڑکی تھی، تعلیم میں بہترین، اخلاق میں مثالی، لیکن اس کی خاموشی میں ایک راز چھپا تھا۔ وہ ہمیشہ نقاب کرتی تھی، کسی نے کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھا۔ یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا۔ وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس سے ان کے ایک پرانی خاندان رنجش چلی آ رہی تھی۔ پھر ایک گھر چھوڑ کر ہاجرہ چلی گئی۔ اگلے دن خبر آئی ہاجرہ نے یاسر سے نکاح کر لیا ہے۔ کچھ دنوں بعد ہاجرہ کو پہلی بار بغیر نقاب کے سب نے دیکھا۔ اس کا آدھا چہرہ جل چکا تھا۔ بچپن کے ایک حادثے میں یہی اس کا راز تھا، اس لیے وہ نقاب کرتی تھی، لیکن یاسر نے اسے ویسا ہی قبول کیا جیسے وہ ہے۔ دونوں خاندان ہار گئے اپنی انا میں، لیکن یاسر اور ہاجرہ جیت گئے محبت میں۔ تو ویورز، اس میں ایک پیغام موجود ہے، حسین چہرے جو ہے وہ کبھی بھی اپنے باطینی خوبصورتی نہیں دکھا سکتی، لیکن حسن چہرے میں نہیں کردار میں ہوتا ہے۔ نقاب صرف چہرے کا نہیں ہوتا، اصل نقاب تو ہم اپنے نظروں پر چڑھا لیتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں یہ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ہاجرہ ایک باحجاب خاموش طبی لڑکی تھی، تعلیم میں بہترین، اخلاق میں مثالی، لیکن اس کی خاموشی میں ایک راز چھپا تھا۔ وہ ہمیشہ نقاب کرتی تھی، کسی نے کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھا۔ یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس
यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक रात घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी, लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में। तो व्यूअर्स, इसमें एक पैगाम मौजूद है। हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में ये हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, हाजरा एक बाहिजाब खामोश तबी लड़की थी, तालीम में बेहतरीन, अखलाक में मिसाली, लेकिन इसकी खामोशी में एक राज छुपा था। वो हमेशा निकाब करती थी, किसी ने कभी इसका चेहरा नहीं देखा। यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिस यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक रात घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी, लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में। तो व्यूअर्स, इसमें एक पैगाम मौजूद है। हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में ये हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, हाजरा एक बाहिजाब खामोश तबी लड़की थी, तालीम में बेहतरीन, अखलाक में मिसाली, लेकिन इसकी खामोशी में एक राज छुपा था। वो हमेशा निकाब करती थी, किसी ने कभी इसका चेहरा नहीं देखा। यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिस यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक रात घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी, लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में।
تو व्यूअर्स इसमें एक पैगाम मौजूद है हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं। ड्रामा सिल के हवाले से अपने राय के इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में ये हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, हाजरा एक बाहिजाब खामोश तब लड़की थी, तालीम में बेहतरीन, अखलाक में मिसाली, लेकिन इसकी खामोशी में एक राज छुपा था। वो हमेशा निकाब करती थी, किसी ने कभी इसका चेहरा नहीं देखा। यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिस यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी, लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में। तो व्यूअर्स, इसमें एक पैगाम मौजूद है हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं। ड्रामा सिल के हवाले से अपने राय के इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में ये हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, हाजरा एक बाहिजाब खामोश तब लड़की थी, तालीम में बेहतरीन, अखलाक में मिसाली, लेकिन इसकी खामोशी में एक राज छुपा था। वो हमेशा निकाब करती थी, किसी ने कभी इसका चेहरा नहीं देखा। यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिस यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी, लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में। तो व्यूअर्स, इसमें एक पैगाम मौजूद है हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं। ड्रामा सिल के हवाले से अपने राय के इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में ये हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, हाजरा एक बाहिजाब खामोश तब लड़की थी, तालीम में बेहतरीन, अखलाक में मिसाली, लेकिन इसकी खामोशी में एक राज छुपा था। वो हमेशा निकाब करती थी, किसी ने कभी इसका चेहरा नहीं देखा। यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है।
دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا۔ وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس سے ان کے ایک پرانی خاندان رنجش چلی آ رہی تھی۔ پھر ایک گھر چھوڑ کر ہاجرہ چلی گئی۔ اگلے دن خبر آئی ہاجرہ نے یاسر سے نکاح کر لیا ہے۔ کچھ دنوں بعد ہاجرہ کو پہلی بار بغیر نقاب کے سب نے دیکھا۔ اس کا آدھا چہرہ جل چکا تھا۔ بچپن کے ایک حادثے میں یہی اس کا راز تھا، اس لیے وہ نقاب کرتی تھی، لیکن یاسر نے اسے ویسا ہی قبول کیا جیسے وہ ہے۔ دونوں خاندان ہار گئے اپنی انا میں، لیکن یاسر اور ہاجرہ جیت گئے محبت میں۔ تو ویورز، اس میں ایک پیغام موجود ہے، حسین چہرے جو ہے وہ کبھی بھی اپنے باطینی خوبصورتی نہیں دکھا سکتی، لیکن حسن چہرے میں نہیں کردار میں ہوتا ہے۔ نقاب صرف چہرے کا نہیں ہوتا، اصل نقاب تو ہم اپنے نظروں پر چڑھا لیتے ہیں۔ ڈرامہ سل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں یہ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ہاجرہ ایک باحجاب خاموش طب لڑکی تھی، تعلیم میں بہترین، اخلاق میں مثالی، لیکن اس کی خاموشی میں ایک راز چھپا تھا۔ وہ ہمیشہ نقاب کرتی تھی، کسی نے کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھا۔ یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا۔ وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا۔ وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس سے ان کے ایک پرانی خاندان رنجش چلی آ رہی تھی۔ پھر ایک گھر چھوڑ کر ہاجرہ چلی گئی۔ اگلے دن خبر آئی ہاجرہ نے یاسر سے نکاح کر لیا ہے۔ کچھ دنوں بعد ہاجرہ کو پہلی بار بغیر نقاب کے سب نے دیکھا۔ اس کا آدھا چہرہ جل چکا تھا۔ بچپن کے ایک حادثے میں یہی اس کا راز تھا، اس لیے وہ نقاب کرتی تھی، لیکن یاسر نے اسے ویسا ہی قبول کیا جیسے وہ ہے۔ دونوں خاندان ہار گئے اپنی انا میں، لیکن یاسر اور ہاجرہ جیت گئے محبت میں۔ تو ویورز، اس میں ایک پیغام موجود ہے، حسین چہرے جو ہے وہ کبھی بھی اپنے باطینی خوبصورتی نہیں دکھا سکتی، لیکن حسن چہرے میں نہیں کردار میں ہوتا ہے۔ نقاب صرف چہرے کا نہیں ہوتا، اصل نقاب تو ہم اپنے نظروں پر چڑھا لیتے ہیں۔ ڈرامہ سل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں یہ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ہاجرہ ایک باحجاب خاموش طب لڑکی تھی، تعلیم میں بہترین، اخلاق میں مثالی، لیکن اس کی خاموشی میں ایک راز چھپا تھا۔ وہ ہمیشہ نقاب کرتی تھی، کسی نے کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھا۔ یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا۔ وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا۔ وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس سے ان کے ایک پرانی خاندان رنجش چلی آ رہی تھی۔ پھر ایک گھر چھوڑ کر ہاجرہ چلی گئی۔
اگلے دن خبر آئی حاجرہ نے یاسر سے نکاح کر لیا ہے۔ کچھ دنوں بعد حاجرہ کو پہلی بار بغیر نقاب کے سب نے دیکھا۔ اس کا آدھا چہرہ جل چکا تھا۔ بچپن کے ایک حادثے میں یہی اس کا راز تھا، اس لیے وہ نقاب کرتی تھی، لیکن یاسر نے اسے ویسا ہی قبول کیا جیسے وہ ہے۔ دونوں خاندان ہار گئے اپنی انا میں، لیکن یاسر اور حاجرہ جیت گئے محبت میں۔ تو ویورز، اس میں ایک پیغام موجود ہے، حسین چہرے جو ہے وہ کبھی بھی اپنے باطینی خوبصورتی نہیں دکھا سکتی، لیکن حسن چہرے میں نہیں کردار میں ہوتا ہے۔ نقاب صرف چہرے کا نہیں ہوتا، اصل نقاب تو ہم اپنے نظروں پر چڑھا لیتے ہیں۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں یہ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، حاجرہ ایک باحجاب خاموش طبی لڑکی تھی، تعلیم میں بہترین، اخلاق میں مثالی، لیکن اس کی خاموشی میں ایک راز چھپا تھا۔ وہ ہمیشہ نقاب کرتی تھی، کسی نے کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھا۔ یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ حاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن حاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ حاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن حاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس سے ان کے ایک پرانی خاندان رنجش چلی آ رہی تھی۔ پھر ایک گھر چھوڑ کر حاجرہ چلی گئی۔ اگلے دن خبر آئی حاجرہ نے یاسر سے نکاح کر لیا ہے۔ کچھ دنوں بعد حاجرہ کو پہلی بار بغیر نقاب کے سب نے دیکھا۔ اس کا آدھا چہرہ جل چکا تھا۔ بچپن کے ایک حادثے میں یہی اس کا راز تھا، اس لیے وہ نقاب کرتی تھی، لیکن یاسر نے اسے ویسا ہی قبول کیا جیسے وہ ہے۔ دونوں خاندان ہار گئے اپنی انا میں، لیکن یاسر اور حاجرہ جیت گئے محبت میں۔ تو ویورز، اس میں ایک پیغام موجود ہے، حسین چہرے جو ہے وہ کبھی بھی اپنے باطینی خوبصورتی نہیں دکھا سکتی، لیکن حسن چہرے میں نہیں کردار میں ہوتا ہے۔ نقاب صرف چہرے کا نہیں ہوتا، اصل نقاب تو ہم اپنے نظروں پر چڑھا لیتے ہیں۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں یہ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، حاجرہ ایک باحجاب خاموش طبی لڑکی تھی، تعلیم میں بہترین، اخلاق میں مثالی، لیکن اس کی خاموشی میں ایک راز چھپا تھا۔ وہ ہمیشہ نقاب کرتی تھی، کسی نے کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھا۔ یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ حاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن حاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ حاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن حاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس سے ان کے ایک پرانی خاندان رنجش چلی آ رہی تھی۔ پھر ایک گھر چھوڑ کر حاجرہ چلی گئی۔ اگلے دن خبر آئی حاجرہ نے یاسر سے نکاح کر لیا ہے۔ کچھ دنوں بعد حاجرہ کو پہلی بار بغیر نقاب کے سب نے دیکھا۔ اس کا آدھا چہرہ جل چکا تھا۔ بچپن کے ایک حادثے میں یہی اس کا راز تھا، اس لیے وہ نقاب کرتی تھی، لیکن یاسر نے اسے ویسا ہی قبول کیا جیسے وہ ہے۔ دونوں خاندان ہار گئے اپنی انا میں، لیکن یاسر اور حاجرہ جیت گئے محبت میں۔ تو ویورز، اس میں ایک پیغام موجود ہے، حسین چہرے جو ہے وہ کبھی بھی اپنے باطینی خوبصورتی نہیں دکھا سکتی، لیکن حسن چہرے میں نہیں کردار میں ہوتا ہے۔ نقاب صرف چہرے کا نہیں ہوتا، اصل نقاب تو ہم اپنے نظروں پر چڑھا لیتے ہیں۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں یہ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
हेलो व्यूवर्स, हाजरा एक बाहिजाब खामोश तब लड़की थी, तालीम में बेहतरीन, अखलाक में मिसाली, लेकिन इसकी खामोशी में एक राज छुपा था। वो हमेशा निकाब करती थी, किसी ने कभी इसका चेहरा नहीं देखा। यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक इस ख़ानदान से था जिस यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी, लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में। तो व्यूअर्स, इसमें एक पैगाम मौजूद है। हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में ये हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, हाजरा एक बाहिजाब खामोश तब लड़की थी, तालीम में बेहतरीन, अखलाक में मिसाली, लेकिन इसकी खामोशी में एक राज छुपा था। वो हमेशा निकाब करती थी, किसी ने कभी इसका चेहरा नहीं देखा। यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक इस ख़ानदान से था जिस यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी, लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में। तो व्यूअर्स, इसमें एक पैगाम मौजूद है। हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में ये हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, हाजरा एक बाहिजाब खामोश तब लड़की थी, तालीम में बेहतरीन, अखलाक में मिसाली, लेकिन इसकी खामोशी में एक राज छुपा था। वो हमेशा निकाब करती थी, किसी ने कभी इसका चेहरा नहीं देखा। यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक इस ख़ानदान से था जिस यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा,
لیکن हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी। लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में। तो व्यूअर्स, इसमें एक पैगाम मौजूद है। हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में ये हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, हाजरा एक बाहिजाब खामोश तब लड़की थी, तालीम में बेहतरीन, अखलाक में मिसाली, लेकिन इसकी खामोशी में एक राज छुपा था। वो हमेशा निकाब करती थी, किसी ने कभी इसका चेहरा नहीं देखा। यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक इस ख़ानदान से था जिस यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी। लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में। तो व्यूअर्स, इसमें एक पैगाम मौजूद है। हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में ये हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, हाजरा एक बाहिजाब खामोश तब लड़की थी, तालीम में बेहतरीन, अखलाक में मिसाली, लेकिन इसकी खामोशी में एक राज छुपा था। वो हमेशा निकाब करती थी, किसी ने कभी इसका चेहरा नहीं देखा। यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक इस ख़ानदान से था जिस यासिर उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो हाजरा के किरदार से मुतासिर था, लेकिन इसका निकाब यासिर को तजस्सुस में मुब्तला करता। वो जानता था कि वो सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं, बातनी रोशनी से भी चमकती है। दोनों में खामोश राब्ता बढ़ता गया। बलाखिर यासिर ने रिश्ता भेजा, लेकिन हाजरा के घर वालों ने साफ इनकार कर दिया। वजह, यासिर का ताल्लुक इस ख़ानदान से था जिससे इनके एक पुरानी ख़ानदान रंजिश चली आ रही थी। फिर एक घर छोड़कर हाजरा चली गई। अगले दिन खबर आई हाजरा ने यासिर से निकाह कर लिया है। कुछ दिनों बाद हाजरा को पहली बार बग़ैर निकाब के सब ने देखा। इसका आधा चेहरा जल चुका था। बचपन के एक हादसे में यही इसका राज था, इसलिए वो निकाब करती थी। लेकिन यासिर ने इसे वैसा ही कबूल किया जैसे वो है। दोनों ख़ानदान हार गए अपनी अना में, लेकिन यासिर और हाजरा जीत गए मोहब्बत में। तो व्यूअर्स, इसमें एक पैगाम मौजूद है। हसीन चेहरे जो है वो कभी भी अपने बातीनी खूबसूरती नहीं दिखा सकती, लेकिन हुस्न चेहरे में नहीं किरदार में होता है। निकाब सिर्फ चेहरे का नहीं होता, असल निकाब तो हम अपने नज़रों पर चढ़ा लेते हैं।
ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں یہ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ہاجرہ ایک باحجاب خاموش طبی لڑکی تھی، تعلیم میں بہترین، اخلاق میں مثالی، لیکن اس کی خاموشی میں ایک راز چھپا تھا۔ وہ ہمیشہ نقاب کرتی تھی، کسی نے کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھا۔ یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس سے ان کے ایک پرانی خاندان رنجش چلی آ رہی تھی۔ پھر ایک گھر چھوڑ کر ہاجرہ چلی گئی۔ اگلے دن خبر آئی ہاجرہ نے یاسر سے نکاح کر لیا ہے۔ کچھ دنوں بعد ہاجرہ کو پہلی بار بغیر نقاب کے سب نے دیکھا۔ اس کا آدھا چہرہ جل چکا تھا۔ بچپن کے ایک حادثے میں یہی اس کا راز تھا، اس لیے وہ نقاب کرتی تھی، لیکن یاسر نے اسے ویسا ہی قبول کیا جیسے وہ ہے۔ دونوں خاندان ہار گئے اپنی انا میں، لیکن یاسر اور ہاجرہ جیت گئے محبت میں۔ تو ویورز، اس میں ایک پیغام موجود ہے، حسین چہرے جو ہے وہ کبھی بھی اپنے باطینی خوبصورتی نہیں دکھا سکتی، لیکن حسن چہرے میں نہیں کردار میں ہوتا ہے۔ نقاب صرف چہرے کا نہیں ہوتا، اصل نقاب تو ہم اپنے نظروں پر چڑھا لیتے ہیں۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں یہ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ہاجرہ ایک باحجاب خاموش طبی لڑکی تھی، تعلیم میں بہترین، اخلاق میں مثالی، لیکن اس کی خاموشی میں ایک راز چھپا تھا۔ وہ ہمیشہ نقاب کرتی تھی، کسی نے کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھا۔ یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس سے ان کے ایک پرانی خاندان رنجش چلی آ رہی تھی۔ پھر ایک گھر چھوڑ کر ہاجرہ چلی گئی۔ اگلے دن خبر آئی ہاجرہ نے یاسر سے نکاح کر لیا ہے۔ کچھ دنوں بعد ہاجرہ کو پہلی بار بغیر نقاب کے سب نے دیکھا۔ اس کا آدھا چہرہ جل چکا تھا۔ بچپن کے ایک حادثے میں یہی اس کا راز تھا، اس لیے وہ نقاب کرتی تھی، لیکن یاسر نے اسے ویسا ہی قبول کیا جیسے وہ ہے۔ دونوں خاندان ہار گئے اپنی انا میں، لیکن یاسر اور ہاجرہ جیت گئے محبت میں۔ تو ویورز، اس میں ایک پیغام موجود ہے، حسین چہرے جو ہے وہ کبھی بھی اپنے باطینی خوبصورتی نہیں دکھا سکتی، لیکن حسن چہرے میں نہیں کردار میں ہوتا ہے۔ نقاب صرف چہرے کا نہیں ہوتا، اصل نقاب تو ہم اپنے نظروں پر چڑھا لیتے ہیں۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں یہ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ہاجرہ ایک باحجاب خاموش طبی لڑکی تھی، تعلیم میں بہترین، اخلاق میں مثالی، لیکن اس کی خاموشی میں ایک راز چھپا تھا۔ وہ ہمیشہ نقاب کرتی تھی، کسی نے کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھا۔ یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ ہاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن ہاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس
یاسر اسی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، وہ حاجرہ کے کردار سے متاثر تھا، لیکن اس کا نقاب یاسر کو تجسس میں مبتلا کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں، باطنی روشنی سے بھی چمکتی ہے۔ دونوں میں خاموش رابطہ بڑھتا گیا۔ بالآخر یاسر نے رشتہ بھیجا، لیکن حاجرہ کے گھر والوں نے صاف انکار کر دیا۔ وجہ، یاسر کا تعلق اس خاندان سے تھا جس سے ان کے ایک پرانی خاندان رنجش چلی آ رہی تھی۔ پھر ایک رات گھر چھوڑ کر حاجرہ چلی گئی۔ اگلے دن خبر آئی حاجرہ نے یاسر سے نکاح کر لیا ہے۔ کچھ دنوں بعد حاجرہ کو پہلی بار بغیر نقاب کے سب نے دیکھا۔ اس کا آدھا چہرہ جل چکا تھا۔ بچپن کے ایک حادثے میں یہی اس کا راز تھا، اس لیے وہ نقاب کرتی تھی، لیکن یاسر نے اسے ویسا ہی قبول کیا جیسے وہ ہے۔ دونوں خاندان ہار گئے اپنی انا میں، لیکن یاسر اور حاجرہ جیت گئے محبت میں۔ تو ویورز، اس میں ایک پیغام موجود ہے، حسین چہرے جو ہے وہ کبھی بھی اپنے باطینی خوبصورتی نہیں دکھا سکتی، لیکن حسن چہرے میں نہیں کردار میں ہوتا ہے۔ نقاب صرف چہرے کا نہیں ہوتا، اصل نقاب